अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान खान के हवाले से लतीफ़ खोसा ने एक बड़ी खुशखबरी सुनाई है, इस हवाले से बात करेंगे। जबकि सुप्रीम कमांडर ने जिस तरह से इमरान खान के हक़ में खुलकर स्टैंड लिया है, बड़ी वाज़ेह बात की है, नवाज़ शरीफ और इस्टेब्लिशमेंट को बड़ा वाज़ेह पैगाम दिया है। इसके साथ ही साथ नवाज़ शरीफ के लिए कुछ अच्छी खबरें नहीं हैं, इस हवाले से भी वीडियो के आखिर में बात करेंगे। एक जानिब शेर अफजल मरबत की इमरान खान के साथ मुलाकात हुई है, इससे पहले लतीफ़ खोसा ने भी एक दावा किया है। लतीफ़ खोसा का कहना है कि इमरान खान इलेक्शन से पहले बाहर आ जाएंगे और वो टिकट्स खुद तकसीम करेंगे। लतीफ़ खोसा ने यह दावा किया कि पाकिस्तान भर में टिकट्स ज़्यादातर वकला को दिए जाएंगे, यानी मुख्तलिफ़ अज़ला के वकला की जो तंजीमें होती हैं, सदूर होते हैं या फिर जनरल सेक्रेटरी होते हैं या जो नामवर वकील होते हैं, ईमानदार होते हैं, प्रोमिनेंट होते हैं, उनको टिकट्स दी जाएंगी। लेकिन इमरान खान खुद बाहर आएंगे, खुद टिकट्स देंगे। इस पर सहाफ़ी ने सवाल किया कि वो सियासतदान जिनका काम है सियासत करना, क्या उनको टिकट्स नहीं मिलेंगे? ज़ाहिर है जो सियासतदान खड़ा है उसको तो टिकट मिलेगा जिस सियासतदान ने स्टैंड लिया है, जबकि जिसने मजम्मत की, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की, प्रोग्राम किया, टॉक शोज़ किए और साइड पे चलता बना, उसकी तो टिकट की कोई गुंजाइश नहीं है। तो लतीफ़ खोसा ने कहा कि सियासतदानों ने बहुत लूट लिया है, मौका परस्त हैं, फ़ायदा उठाते हैं, साइड पे हो जाते हैं। लिहाजा 1971 में जब मशरक़ी पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन था तो शेख मुजीबुर रहमान ने 170 के करीब जो टिकट्स तकसीम की थी वो उन्होंने या तो असातिज़ा को दी थी या फिर वकला को दी थी, यानी जो पढ़ा लिखा तबका था उनको टिकट्स दिए थे और वो जीत भी गए थे। तो इमरान खान भी यही कुछ करने जा रहे हैं। फिर बड़ा वाज़े आज डॉक्टर आरिफ अलवी ने स्टैंड लिया, बड़ा वाज़े मौक़िफ़ उन्होंने इमरान खान के हवाले से भी अपनाया और इमरान खान के साथ जो उनकी मोहब्बत है, जो उनका नज़रिया है, उसका भी उन्होंने इजहार किया। हामिद मीर के प्रोग्राम कैपिटल टॉक के अंदर उन्होंने ये गुफ्तगू की और उन्होंने कहा कि चारों सूबाई असम्बलियाँ, कौमी असम्बली और सेनेट मुकम्मल होने पर ही सदर का इंतखाब होगा और ये खला पाकिस्तान के लिए गैर मुनासिब है कि मैं छोड़ कर चला जाऊँ, क्योंकि आइन ने इसका एहतमाम किया है। तो एक तो उन्होंने पैगाम दिया कि मैं कोई छोड़ छाड़ के नहीं जा रहा जब तक कि असम्बलियाँ पूरी नहीं हो जाती। फिर डॉक्टर आरिफ अलवी का कहना था कि पाकिस्तान मुश्किलात से गुज़र कर भी जमहूरियत के रास्ते पर चलने की कोशिश कर रहा है। इलेक्शन कमीशन को लिखे गए 2 खतूत में फ़र्क के हवाले से सवाल पर सदर मुमलिकत ने कहा कि इलेक्शन एक्ट के तहत मैंने ख़त में लिखा था कि इंतखाबात ना कराने की ख़बरें गर्दिश कर रही हैं, इसलिए मैंने उस ख़त में वाशिंगटन हमले की मिसाल देते हुए कहा था कि उस सूरत हाल में भी वहाँ पर इंतखाबात हुए थे। दूसरे ख़त में लिखा था कि अब्राहम लिंकन को लोगों ने कहा कि मुल्क में खाना जंगी है तो इंतखाबात कैसे होंगे, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने कहा कि इंतखाबात हर हाल में होंगे। लेकिन इन खतूत का कोई भी नतीजा नहीं निकला। उनका कहना था कि आर्टिकल 57 को तब्दील किया गया मगर मैंने उस पर दस्तखत नहीं किए। मैं हज पर गया हुआ था लेकिन वापस आने तक कायम मकाम सदर ने उस एक्ट पर दस्तखत कर लिए थे, यानी वो जो इलेक्शन एक्ट के अंदर तरामीम की गई थी, नवाज़ शरीफ के वतन वापसी के मौके पर किए गए खिताब पर भी सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने कहा कि मुस्लिम लीग नून एक बयानिए की तलाश में है। मैं समझता हूँ कि अवाम ने उनको ये बयानिया थमाया है। उन्होंने कहा कि नवाज़ शरीफ के बयानिए पर किए गए सर्वे में 70% लोगों ने इस राय का इजहार किया है कि तमाम जमातों को एक साथ लेकर चलना चाहिए, जिसमें इमरान खान का नाम भी शामिल है। 9 मई के हवाले से मैंने बतौर सदर उस वाक़े की मजम्मत की थी, इस तरह नहीं होना चाहिए था और मैं ये भी कहता हूँ कि आगे जाने का रास्ता खुलना चाहिए। और मैं चीफ़ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा को सराहता हूँ जिन्होंने मुत्तहिद होकर दिखाया, अवामी समातें शुरू की और कौम को उनसे बड़ी उम्मीदें हैं। लिहाजा उनके ख़िलाफ़ जारी होने वाले रेफरेंस से मेरा कोई ताल्लुक़ नहीं है और पीपल्स पार्टी जमहूरियत की हामी है, चाहे वो औरतों के हुकूक़ की बात हो। जब आसिफ जरदारी ने पाकिस्तान खप्पे का नारा लगाया तो ये उनका क्रेडिट है। फिर उन्होंने कहा कि एक लॉबी हमेशा एक्टिव रहती है जो लोगों को कहती है कि जमहूरियत बेकार है, जमहूरियत का कोई फ़ायदा नहीं है, मार्शल लॉ लगना चाहिए। यानी कुछ लोग ताकतवरों की जानिब से एक्टिव रहते हैं जो लोगों को जमहूरियत के ख़िलाफ़ उकसाते रहते हैं। फिर उन्होंने कहा कि इमरान खान मेरे लीडर हैं। ये बड़ा वाज़े उन्होंने आज कहा कि इमरान खान मेरे लीडर हैं क्योंकि कौम उनकी हिमायत करती है।
وہ وطن پرست ہیں، یعنی وہ ملک دشمن نہیں ہیں، وہ وطن پرست ہیں۔ یہ ڈاکٹر عارف علوی نے بڑا واضح پیغام دیا کہ عمران خان غدار نہیں ہے، عمران خان میرا لیڈر ہے اور عمران خان غدار نہیں ہے۔ یہ بڑا واضح پیغام عارف علوی نے جو ہے وہ دے دیا ہے، اور ساتھ یہ بھی بتا دیا ہے کہ میں کہیں پہ نہیں جا رہا۔ جنوری میں انتخابات کے حوالے سے صدر عارف علوی نے کہا کہ جنوری میں انتخابات پر مجھے اعتماد نہیں ہے، لیکن جب سپریم جوڈیشری نے اس بات کو نظر میں لے لیا ہے تو مناسب فیصلہ آئے گا۔ میں پاکستان تحریک انصاف یا عمران خان کا نمائندہ نہیں ہوں، لیکن جو بات ہے کرنی چاہیے، وہ میں اپنی بات نہیں رکھ سکتا۔ ان کے 80 لوگ گرفتار ہیں، غزہ پر احتجاج کرنے جاتے ہیں تو بھی ان کو گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ گو کہ میں اس وقت پی ٹی آئی کا نمائندہ نہیں ہوں، میں تو پورے ملک کا صدر ہوں، لیکن جو حق بات ہے، جو سچ بات ہے، وہ کرنی چاہیے۔ غزہ کے حوالے سے احتجاج ہو تب بھی پی ٹی آئی کے لوگ گرفتار ہو جاتے ہیں، انہیں کسی قسم کی کوئی آزادی نہیں ہے، جبکہ باقیوں کو آزادی ملی ہوئی ہے۔ تو میں یہ بات کرتا رہوں گا۔ دوسری جانب ناظرین کرام، شیر افضل مروت نے عمران خان کے حوالے سے کہا ہے کہ اڈیالہ جیل پورا گواہ ہے کہ عمران خان صبح و شام تہجد، نماز اور قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں۔ آج ان کی ملاقات بھی ہوئی تو انہوں نے کہا کہ ہر طرف اڈیالہ جیل میں بات ہو رہی ہے کہ عمران خان قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں صبح و شام، اور تہجد کی نماز بھی پڑھتے ہیں، اور چیئرمین پی ٹی آئی آج بھی میرے لیڈر ہیں۔ یہ ڈاکٹر عارف علوی کا بیان ہر طرف چل رہا ہے، انہوں نے آج کھل کر پیغام دے دیا کہ چیئرمین پی ٹی آئی آج بھی میرے لیڈر ہیں۔ دوسری جانب اعجاز الحق جو جنرل ضیاء الحق کے صاحبزادے ہیں، جن کی اپنی جماعت بھی ہے، ان کا کہنا ہے کہ تم کیا سمجھتے ہو کہ عمران خان کو اندر قید کر کے تم الیکشن جیت لو گے؟ اسٹیبلشمنٹ نے ہاتھ اٹھا لیے ہیں، وہ چوروں کے لیے دھاندلی نہیں کر سکتے۔ یہ اعجاز الحق نے آج کہا ہے۔ ویسے یہ حقائق کے برخلاف بات ہے، بظاہر لگتا نہیں ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے کسی قسم کا کوئی ہاتھ اٹھایا ہے یا انہوں نے تحریک انصاف کے خلاف جاری آپریشن میں کوئی کمی کی ہے۔ پچھلے ہی دنوں صداقت عباسی، عثمان ڈار، فروخ حبیب اور شیخ رشید کے انٹرویوز آپ کے سامنے آئے ہیں۔ بہرحال آج نواز شریف کے حوالے سے ایک تھریٹ الرٹ بھی جاری ہوا کہ نواز شریف کی جان کو خطرہ ہے۔ نواز شریف اور شہباز شریف دونوں ایک جگہ پر اکٹھے نہیں ہونے چاہیے، دونوں کو اکٹھا سفر نہیں کرنا چاہیے۔ اس کے بعد نواز شریف کی سیکیورٹی بڑھا دی گئی ہے۔ اب پتہ نہیں یہ نواز شریف والا وزیر اعظم والا پروٹوکول دینے کے لیے کیا جا رہا ہے کہ نواز شریف کو اچھا پروٹوکول مل رہا ہے، آگے پیچھے ہوٹر والی گاڑیاں، ہٹو بچوں وغیرہ والا سارا تماشا کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے، یہ واقعی تھریٹ ہے، یہ تو اللہ بہتر جانتا ہے، لیکن نواز شریف کی سیکیورٹی کو بڑھا دیا گیا ہے۔ جاتے جاتے ملکی صورتحال کے حوالے سے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ پی آئی اے اس وقت بدترین مالی بحران سے گزر رہی ہے۔ ملکی خزانے میں پیسہ نہیں ہے، جس کی وجہ سے پی آئی اے کو کوئی گرانٹ نہیں دی جا رہی۔ آج بھی 49 پروازیں منسوخ کی گئی ہیں۔ گزشتہ 10 دنوں میں منسوخ ہونے والی پروازوں کی تعداد 489 ہو گئی ہے۔ ظاہر ہے جب تک پاکستان میں سیاسی استحکام نہیں آ جاتا، کسی بھی طرح سے ملک میں معاشی استحکام نہیں آ سکتا۔ آج الیکشن کروائیں اور قوم کی یا عوام کی نمائندہ جماعت کو برسر اقتدار لائیں، اس کے بعد یہ مشکل حالات بدل سکتے ہیں۔ بصورت دیگر ہم اسی طرح مزید مشکلات کی دلدل میں دھنستے چلے جائیں گے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔